अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का। वीडियो का टॉपिक है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वसीला मांगना कैसा है। तो वीडियो है राह हिदायत चैनल से मैंने लिया है। इनका चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा और ओरिजिनल वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। मैं अपना व्हाट्सएप नंबर का भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप जाकर इनका वीडियो देख सकते हैं, इनका चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरा भी चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो इनका। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने क्या बताया है, वसीला मांगना कैसा है। हजरत अबुल हसन खरकानी एक बुजुर्ग गुजरे, ये हजरत बायजीद बुस्तामी के सजादा नशीन थे। इतने बड़े आदमी थे, अपना जुब्बा दिया महमूद गजनवी को। जब मुश्किल आई तो दुआ मांगना आगे रख के अल्लाह फतह दे देगा। तो महमूद कहते हैं जब सोमनाथ के मंदिर नहीं फतह हो रहे थे तो मैंने बाबे का जुब्बा सामने रख के दुआ की तो अल्लाह ने मुझे फतह दे दी। कहते हैं बाबा जी रात ख्वाब में मिले तो कहने लगे तूने क्या कीमत डाली मेरे जुब्बे की। कहा हुजूर क्या मतलब। फरमाने लगे तू मेरा जुब्बा सामने रख के दुआ करता कि या अल्लाह हिंदुस्तान के सारे काफिर मुसलमान हो जाए तो अल्लाह ने तौफीक ईमान दे देनी। ये तूने क्या दुआ मांगी है। अच्छा अली भाई, अगर किसी इंसान में ना शिरक खफ़ी पाया जाए तो इस इंसान को शिरक बताया भी जाए कि तुम शिरक कर रहे हो और अपनी रोश व तब्दील ना करे, और वो इसकी ये दलील दे कि मौला अली से एक रिवायत है कि हर मुसलमान के कुरान का जो फ़ाहम है ना वो मुख्तलिफ है, तो वो कहे कि मैं इससे ये समझाऊँ तो ये ठीक है। तो ऐसे शख्स के बारे में क्या कहा जाएगा, क्या हुक्म है ऐसे शख्स के बारे में। यानी शिरक से मुराद गैरुल्लाह को पुकारना आप कह रहे हैं। नहीं अली भाई, ऐसा है कि कोई बंदा मतलब जिस तरह ये अक्सर मैंने ये फ़िक़्ह की किताबों में ये पढ़ा है कि अगर कोई बंदा अपनी जिस तरह कोई देखता है तो अपनी ज़्यादा तारीफ़ करता है, कहीं खुद परस्ती का शिकार है, तो वो कहते हैं ये भी शिरक की एक अदना सी। ओ नहीं, वो तो फिर दुनिया का हर गुनाह शिरक में चला जाता है ना। ये वो शिरक नहीं है जो माफ़ नहीं होना। रियाकारी भी शिरक असगर है, तो ये माफ़ हो जाता है। शिरक असगर तो माफ़ हो जाएगा तौबा से। हाँ, और अगर तौबा के बगैर मरा तब भी आखिरत में उसका अजाब भुगत के माफ़ हो जाएगा। शिरक जो माफ़ नहीं होना वो शिरक जली है। खुदा की ज़ात और सिफात में शिरक, वो माफ़ नहीं होना। ये शिरक खफी जब मदद के लिए पुकारना ये भी शिरक जली है। शिरक जली है और क्या। तो अगर वो कोई ये अकीदा रखे कि अल्लाह ने ही इख्तियार दिया आपको, हम वो कुछ साबित भी करें ऐसी आयतों से कि अल्लाह ताला किसी आयत से ये साबित नहीं होता। कुरान से तो ये साबित होता है मदद के लिए जिसको भी पुकारते हो गोया उसे खुदा बनाए हुए हो। अम्मन युजीबुल मुद्दर्रा इज़ा दआ, सूरह अन-नम्ल आयत नंबर 62। मैंने तो मेरा जितना मुकदमा ये खोल के बयान किया है तौहीद से मुतल्लिक 10 धोखे, तो इनके पास कोई जवाब नहीं है। इनके पास बहाना था वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह। मैंने इनकी फूक निकाल दी कि इसका तो मतलब है फिर अलमदद या नमाज, अलमदद या सब्र। वो कहते हैं नहीं, इसका मतलब है नमाज और सब्र से अल्लाह की मदद चाहो तो ठीक है। अगर ये रसूलुल्लाह के जरिए अल्लाह की मदद चाहते होते हम इनके ऊपर शिरक का फतवा ना लगाते कि रसूलुल्लाह ने जो दुआएं सिखाई हैं उसके जरिए अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हों। या बहुत ज्यादा भी कर लेगा कोई छलांग मार के तो ये कहेगा कि हम या रसूलुल्लाह जब कहते हैं तो इसका मतलब ये कि या रसूलुल्लाह आप अल्लाह के हुजूर हमारे लिए दुआ करें, अल्लाह हमारी मुसीबत टाल दे। हम इसे भी कभी शिरक नहीं कहेंगे, लेकिन तो डायरेक्ट पुकारते हैं। वैसे आपको कहते हैं हम पीर से बच्चा नहीं मांगते, लेकिन मांगते हैं। तवस्सुल और वसीले को इन्होंने मिक्स कर दिया इस्तानत और इस्तिमदाद के साथ। ये बड़े होशियार हैं। ये अब वो पंजाबी का मैं मुहावरा नहीं बोलना चाहता कि मतलब इन्होंने अपने उस हर मौके के ऊपर अपना उसूल और मुमादी चेंज कर लेते हैं। हम इन्हें भैंस के नीचे छोड़ के जाते हैं, कहीं और चले जाते हैं थोड़ी देर बाद। हाँ अच्छा अली भाई, यहाँ से ये एक सवाल पैदा होता है कि वसीले का आपने जिक्र किया, तो हदीस में 5 तरह का वसीला है। तो एक हज़रत उमर ने जो हज़रत अब्बास वाली दुआ करवाएं नेक बंदों से, तो साल बिन हुनैफ वाली एक रिवायत आती है वसीले वाली। तो उम्मुल मोमिनीन जो थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ते का या गालिबन जुब्बे का दवन मानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ी चीज़ का तो वसीला है, तो आपकी ज़ात के वसीले का क्यों इनकार नहीं? वो जो जुड़ी चीज़ का वसीला है उससे वसीले का तरीका है ना। क्या कभी किसी ने ये कहा कि अल्लाह मैंने कुर्ता उठाया हुआ तुझे इस कुर्ते का वास्ता, जिससे महमूद गजनवी ने किया था अबुल हसन खरकानी अली कहानी। हजरत अबुल हसन खरकानी एक बुजुर्ग गुजरे, ये हजरत बायजीद बुस्तामी के सजादा नशीन थे। इतने बड़े आदमी थे, अपना जुब्बा दिया महमूद गजनवी को। जब मुश्किल आई तो दुआ मांगना आगे रख के अल्लाह फतह दे देगा।
تو محمود کہتے ہیں جب سومناتھ کے مندر نہیں فتح ہو رہے تھے تو میں نے بابے کا جبہ سامنے رکھ کے دعا کی تو اللہ نے مجھے فتح دے دی. کہتے ہیں بابا جی رات خواب میں ملے تو کہنے لگے تو نے کیا قیمت ڈالی میرے جبے کی. کہا حضور کیا مطلب؟ فرمانے لگے تو میرا جبہ سامنے رکھ کے دعا کرتا کہ یا اللہ ہندوستان کے سارے کافر مسلمان ہو جائیں تو اللہ نے توفیق ایمان دے دینی. یہ تو نے کیا دعا مانگی ہے؟ جی جی ہاں وہ تو کہنا جی کوئی دنیا کافر نہیں سی رہنا. تو حضور دے کرتے نال تے یرموک اور قاسیہ نہیں لڑی صحابہ نے. وہ کرتے کو کیا کرتے تھے؟ پانی میں ڈبوتے تھے, بالوں کو پانی میں ڈبوتے تھے, شفا ہو جاتی تھی. تو طریقہ بھی بتا دیا نا. اب نبی علیہ السلام کی ذات مبارکہ کو اللہ کے حضور وسیلہ اور توسل پیش کرنے کے لیے آپ کیا ایکٹیویٹی پرفارم کریں گے؟ وہ میں ایکٹیویٹی بھی تو بتائیں نا. ایکٹیویٹی یہ ہے کہ کوئی بندہ جیسے دعا کر رہا ہے وہ سمپل ویسے کہتا ہے کہ یا اللہ میں اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے تجھ سے دعا مانگتا ہوں. تو یہ بتائیں نا کہاں لکھا ہوا ہے, نکالیں نا. تو لاجیکلی ہم یہ نہیں کہہ لاجک تو پھر آپ جو چیز مرضی بناتے رہے. پھر ہمارے پاس تو لاجک یہ ہے کہ صحیح بخاری میں حدیث ہے, حضرت عمر کہتے ہیں انا کننا نتوسل الیک بنبینا 1010 10 حضرت عمر بیچ میں کھڑے ہوئے ہیں نا. حضرت عمر کو کیسے ہٹائیں بیچ میں سے, خلیفہ راشد کو؟ وہ کہہ رہے ہیں اے اللہ پہلے تیرے نبی کا ہم وسیلہ لے کے آتے تھے, اب ہم تیرے نبی کے چچا کو لے کے آئے. تو حضرت عمر خود بتا رہے ہیں نا. یہ حضرت عمر کو کون سمجھائے کہ آپ بجائے چچا کو لانے کے حضور کے کہہ دیں اے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ. ہمیں مسئلہ حضرت عمر سے آ جاتا ہے نا. پھر وہی بات ہے کہ حضرت عمر نے دین زیادہ سمجھا ہوا ہے کہ تواڈے بابے نے زیادہ سمجھا ہے. تو ہم یہ کہیں کہ یا اللہ جو کچھ بھی ہے تیرے نبی کی امت سے ہمیں بخش دے, تو ایسے ہی کیا کہہ سکتے ہیں؟ یہ تو حضور نے کہیں نہیں سکھایا. حضور نے تو یہ کہا کہ میری بیٹی فاطمہ میرے مال سے جو لینا ہے لے لے, اگر اللہ نے تجھے پکڑ لیا میں چھڑا نہیں سکوں گا. تو حضور تو کچھ اور ہی کہہ رہے ہیں. پہلے یہ طے کریں آپ نے اللہ کے نبی کی بات ماننی ہے, صحابہ کی بات ماننی ہے, یا بابوں کی. اب آپ کو پتہ چلا یہ میں نے لکھا ہوا ہے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور, کتابوں کا دین اور ہے, بابوں کا دین اور باقی یہ جو عثمان بن حنیف والی روایت ہے اس پہ میں نے پورا لیکچر دیا ہے, وسیلہ کے نام پر دھوکہ. اس روایت سے بھی کہیں یا رسول اللہ مدد ثابت نہیں ہوتا. وہ ابن ماجہ میں بھی ہے روایت جو طبرانی کے اندر بھی موجود ہے. اس میں تو یہ ہے کہ اے اللہ میں تیرے نبی کے وسیلے سے تجھ سے مانگتا ہوں, اور یا رسول اللہ میں آپ کے وسیلے سے اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں. ابن ماجہ میں یہ ہے کہ وہ ایک نابینا شخص آیا ہے, یا رسول اللہ دعا کریں میری آنکھیں آ جائیں. آپ نے فرمایا صبر کر لے جنت ہے. ان کا نہیں یا رسول اللہ جنت تو مل جائے گی, امید ہے انشاءاللہ. یہی ویسے صحیح کیا انہوں نے. ان کا بھی اتنی محنت کر رہے ہیں, جنت لب جانی ہے, مصیبت اکھاں بڑی ہیں دنیا, آپ آنکھوں کے لیے دعا کریں. آپ فرمایا 2 رکعت نفل پڑھ, 2 نفل پڑھے, اور پھر اللہ کے حضور دعا کر کہ اے اللہ میں تیرے نبی کے وسیلے سے تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں, یا رسول اللہ میں آپ کے وسیلے سے اللہ کی طرف. دونوں دفعہ اللہ کا نام ہے. اے اللہ تیرے نبی کے ذریعے تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں, اور یا رسول اللہ آپ کے ذریعے اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں. اگلے جملے کھا جاتے ہیں اس میں, اے اللہ میرے نبی کی شفاعت میرے حق میں قبول فرما. ہاں تو پھر حضور کی دعا ان کے حق میں قبول ہوئی. آج بھی حضور دنیا میں موجود ہوں, ہم یہی کہیں گے یا رسول اللہ ہمارے لیے دعا کریں. یہ وسیلہ شخصی ہے جو حضرت عمر نے کیا تھا. اسی تو کہتے ہیں پہلے حضور سے کرواتے تھے, اب ان کے نبی کے چچا کو لے کے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ وسیلہ, اس میں یہ الفاظ نہیں کہ اے نبی تنو واسطہ تیرے نبی دا, اے نہیں ہے. اور پنجابی دا وسیلہ اور ہے, عربی دا وسیلہ اور ہے جی. تراوی وی تراویاں نہیں ثابت ہو جاندیاں, یہ عربی دا لفظ ہے تراوی. یہ تھا ویڈیو انجینئر محمد رمیزہ صاحب کا, تو انہوں نے بتایا وسیلہ کیسے مانگا جاتا ہے, اچھے سے بتا دیا ہے کہ وسیلہ کیسے کیا جاتا ہے. یہ بابا جو مانگتے ہیں کہ یا شیخ عبد القادر جیلانی کل مدد, یا جیسے اور بھی بابے ہیں جیسے خواجہ غریب نواز ہے, ان سے بھی جا کے مانگتے ہیں ڈائریکٹ, یہ مشکل کو جیسے مانگتے ہیں. یہ وسیلہ غلط ہے, صرف ہے, صرف اللہ کے یہاں معاف نہیں ہے. تو آپ کو ویڈیو کیسا لگا آپ کمنٹ بتائیے, اور یہ بھی بتائیں کہ وسیلے سے متعلق ویڈیو کی ریئیکشن دیں, وہ بھی بتائیں آپ, انشاءاللہ میں کوشش کروں گا. تو چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.